हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ आरिस खान एंड वेलकम टू HK एनालिटिका। आज हम थर्ड लेक्चर पढ़ेंगे कोल्ड वॉर सीरीज़ के ऊपर। मैंने ऑलरेडी 2 लेक्चर्स अपलोड किए हुए कोल्ड वॉर सीरीज़ के ऊपर, तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाके आप वो लेक्चर देख सकते हो। थर्ड लेक्चर में हम द फॉर्मेशन ऑफ नेटो पढ़ेंगे, द नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। कोल्ड वॉर का जो सबसे पहला बैटल ग्राउंड रहा वो यूरोप रहा। उस वक्त यूरोप जो है वो 2 ब्लॉक्स में डिवाइड हो गया। एक था वेस्टर्न ब्लॉक, दूसरा था ईस्टर्न ब्लॉक। ये जो वेस्ट ब्लू कलर में जो कंट्रीज नज़र आ रही है आपको, ये वेस्टर्न ब्लॉक है, और जो रेड कलर में जो कंट्रीज नज़र आ रही है आपको, ये ईस्टर्न ब्लॉक है। वेस्टर्न ब्लॉक को USA लीड कर रहा था और ईस्टर्न ब्लॉक को सोवियत यूनियन लीड कर रहा था। वेस्टर्न ब्लॉक में जो हमारे पास जो कंट्रीज़ है उसमें बेल्जियम था, कनाडा था, डेनमार्क था, फ्रांस था, आइसलैंड था, इटली था, लग्जमबर्ग था, इसके अलावा नीदरलैंड्स था, नॉर्वे था, पुर्तगाल था, यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स भी था। और फिर इनको जो है बाद में ग्रीस ने भी ज्वाइन किया, टर्की भी था, जर्मनी भी था, स्पेन था, चेक रिपब्लिक था, हंगरी था और पोलैंड था। ये सारे के सारे जो कंट्रीज थे ये वेस्टर्न ब्लॉक में थे। इनको जो है वो USA लीड कर रहा था। ये सारे के सारे कंट्रीज जो थे ये कैपिटलिस्ट कंट्रीज थे, डेमोक्रेटिक कंट्रीज थे, लिबरलिज्म को प्रमोट कर रहे थे। दूसरी साइड पे जो ईस्टर्न ब्लॉक था, यानी जो ईस्टर्न यूरोप था, जिनको सोवियत यूनियन लीड कर रहा था, उनमें आर्मीनिया था, अजरबैजान था, बेलारूस था, इस्टोनिया था, लेटविया था, लिथुआनिया था, जॉर्जिया, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, यूक्रेन और उज़्बेकिस्तान। ये वो कंट्रीज थे जो ईस्टर्न ब्लॉक में थे, जो ईस्टर्न यूरोप में थे। ये जो वेस्टर्न ब्लॉक है जिनको USA लीड कर रहा था, इन्होंने एक मिलिट्री अलायंस बनाई जिनको नेटो कहते हैं, द नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और फ्रेंच में इसको उतान कहते हैं। नेटो 1949 में इस्टेब्लिश हुई और ये एक कलेक्टिव सिक्योरिटी अलायंस था अगेंस्ट सोवियत यूनियन। इनका मेन मकसद था कि सोवियत यूनियन का इन्फ्लुएंस किस तरह काउंटर करे। नेटो का जो आर्टिकल 5 है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेटो का आर्टिकल 5 ये कहता है कि अगर किसी आउटसाइडर कंट्री ने किसी भी नेटो कंट्री के ऊपर अटैक किया तो वो पूरे नेटो के ऊपर अटैक कंसीडर होगा। इसलिए अगर सोवियत यूनियन उस टाइम किसी भी एक नेटो मुल्क के ऊपर अटैक करता तो पूरे की पूरी नेटो जो है वो सोवियत यूनियन के खिलाफ मैदान में उतरती, और ये शायद सोवियत यूनियन के लिए ये पॉसिबल नहीं था कि वो पूरे नेटो के खिलाफ जंग लड़ सके। नेटो जो है वो स्टिल फंक्शनल है और आज जो है नेटो में 30 कंट्रीज है। नेटो को काउंटर करने के लिए जो ईस्टर्न ब्लॉक था, यानी जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थे जिनको सोवियत यूनियन लीड कर रहा था, उन्होंने वार्सो पैक्ट बनाया। वार्सो पैक्ट भी जो है वो नेटो की तरह एक कलेक्टिव सिक्योरिटी मिलिट्री अलायंस था, और वार्सो पैक्ट का मेन मकसद यही था कि नेटो की जो इन्फ्लुएंस है उनको काउंटर कर सके। वार्सो पैक्ट 1955 में बनी और नेटो जो है वो 1949 में बनी, यानी नेटो के बाद जो है वो वार्सो पैक्ट बनी। जैसे कि मैंने पहले बताया कि वार्सो पैक्ट का मेन मकसद यही था कि नेटो का जो इन्फ्लुएंस है उनको काउंटर कर सके। वार्सो पैक्ट को जो है वो USSR ने क्रिएट किया। वार्सो पैक्ट को फॉर्मली द ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप, कोऑपरेशन एंड म्यूचुअल असिस्टेंस भी कहते हैं, और ये भी एक कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी थी जो वार्सो में साइन हुई। वार्सो जो है ये पोलैंड का कैपिटल है। वार्सो पैक्ट मई 1955 में बनी ड्यूरिंग कोल्ड वॉर। कोल्ड वॉर में जैसी टेंशन्स बढ़ गई थी USA और सोवियत यूनियन के दरमियान, तो सबसे पहला बैटल ग्राउंड जो था इन दोनों का वो यूरोप रहा। यूरोप जो है वो 2 ब्लॉक्स में डिवाइड हो गया, एक वेस्टर्न ब्लॉक और दूसरा ईस्टर्न ब्लॉक। वेस्टर्न ब्लॉक ने जो है वो नेटो जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है वो नेटो इस्टेब्लिश की। ईस्टर्न ब्लॉक ने जो है वो वार्सो पैक्ट इस्टेब्लिश की। वेस्टर्न ब्लॉक और नेटो को जो लीड किया वो USA ने किया। ईस्टर्न ब्लॉक और वार्सो पैक्ट को जो लीड किया वो सोवियत यूनियन था। अब हम डिस्कस करेंगे कोरियन वॉर। कोरियन वॉर जो है ये 1950 से लेके 53 तक चली। ये नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के दरमियान ये जंग चली थी। कोरियन वॉर जो है ये फर्स्ट बैटल ग्राउंड था सोवियत यूनियन और USA के दरमियान कोल्ड वॉर में। अगर हम थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री पढ़े कोरिया की, कोरिया को जो है वो 1910 में जापान ने नेक्स्ट किया। ये जो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया, ये कोरियन पेनिनसुला, ये सारा का सारा जापान ने 1910 में एनेक्स किया।
یہ 1945 تک جاپان کے پاس رہا. جب جاپان نے ورلڈ وار 2 میں سرنڈر کیا تو پھر جو نارتھ کوریا تھا یہ سوویت یونین کے انفلوئنس میں چلا گیا، اور جو ساؤتھ کوریا تھا یہ امریکہ کے انفلوئنس میں چلا گیا. یعنی نارتھ کوریا کو سوویت یونین کنٹرول کرنے لگا اور ساؤتھ کوریا کو USA کنٹرول کرنے لگا. یہ کورین پیننسولا کا جو ہے یہ میپ ہے. کورین پیننسولا میں نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا دونوں کنٹریز آتی ہے. کورین پیننسولا کا جو بارڈر ہے وہ چائنا اور رشیا کے ساتھ ملتی ہے. کورین وار جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ 1950 سے لے کے 53 تک یہ جنگ لڑی. یہاں پہ USA چاہتا تھا کہ پورا کا پورا جو کورین پیننسولا ہے یعنی نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا دونوں کنٹریز جو یہ کیپٹلسٹ کنٹریز بنے. دوسری طرف سوویت یونین یہ چاہتا تھا کہ پورا کا پورا جو کورین پیننسولا ہے وہ کمیونسٹ کنٹری بنے. دونوں کنٹریز یعنی ساؤتھ کوریا اور نارتھ کوریا کے درمیان یہ اسمال کلیشز ہوتے ہوتے یہ اس نے ایک وار کی شکل اختیار کی، اور بالآخر 25 جون 1950 کو جو نارتھ کورینز تھے یعنی جو کمیونسٹ لوگ تھے انہوں نے ساؤتھ کوریا کو جو ہے وہ انویٹ کیا. یہاں سے جو ہے وہ کورین وار کی شروعات ہوئی، اور یہ فرسٹ پراکسی وار تھا بٹوین امریکہ اینڈ سوویت یونین ان کولڈ وار. ساؤتھ کوریا کو جو ہے وہ یونائٹڈ کنگڈم USA اور دوسری جو یورپین کنٹریز تھی اس کے علاوہ جو نیٹو تھا وہ ساؤتھ کورین کو سپورٹ کرتے تھے، اور دوسری طرف جو نارتھ کوریا تھا ان کو جو ہے وہ سوویت یونین اور چائنا سپورٹ کرتے تھے. سوویت یونین اور چائنا اس لیے سپورٹ کرتے تھے کیونکہ وہ کمیونسٹ تھے. US کے جو اس وقت جو پریزیڈنٹ تھے ہیری ایس ٹرومین انہوں نے 27 جون 1950 کو یہ اعلان کیا کہ جو امریکہ جو ہے وہ ساؤتھ کورین کو جو ہے وہ فل سپورٹ دیں گے، چاہے ملٹری ہو چاہے فائنینشیل سپورٹ ہو. امریکہ جو ہے وہ ساؤتھ کورین کو فل سپورٹ کرے گی، اور انہوں نے نارتھ کوریا کے جو اٹیک ان کو کنڈمڈ کیا. وار جو ہے یہ آلموسٹ 3 سال یہ وار چلی تھی، اور بالآخر 27 جولائی 1953 کو جو ہے ان دونوں کے جو نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کے درمیان ایک ایگریمنٹ سائن ہوا. اس ایگریمنٹ کے ذریعے نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کو جو وہ سیپریٹ کیا گیا. ان کی جو بارڈر ہے ان کو جو ہے وہ 38 پیرالل کہتے ہیں. 38 پیرالل جو ہے یہ اکثر MCQs میں آتے ہیں کہ 38 پیرالل جو ہے وہ کون سی جو کنٹریز ہے ان کے بارڈر کا نام جو ہے وہ 38 پیرالل ہے. تو جو نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کا جو بارڈر ہے ان کو 38 پیرالل کہتے ہیں. ان دونوں کنٹریز کے درمیان آج تک کوئی پیس ڈیل سائن نہیں ہوئی، اور ٹیکنیکلی یہ دونوں کنٹریز آج بھی جو ہے وہ وار کے زون میں ہے. یہ جو 38 پیرالل ہے یہ انفیکٹ دنیا کا سب سے خطرناک بارڈر ہے، اور یہاں پہ کسی بھی وقت جو ہے وہ جنگ چڑھ سکتی ہے، کیونکہ کورین وار میں جو ٹریٹی سائن ہوئی وہ صرف جنگ کو روکا گیا. اس کے بعد پیس ڈیل جو ہے وہ آج تک جو ہے وہ سائن نہیں ہوئی. کولڈ وار کا جو سیریز ہے یہ سٹل کنٹینیو ہے، اور میں جو 4th لیکچر ہے وہ بہت جلد آپ کے لیے لے آؤں گا. سو اگر آپ نے باقی لیکچرز میرے نہیں دیکھے تو آپ چینل پہ جا کے وہاں پہ پلے لسٹ میں جو ہے وہ کولڈ وار سیریز کے اوپر کلک کر کے باقی لیکچرز آپ دیکھ سکتے ہو. اس کے علاوہ 4th لیکچر میں بہت جلد اپلوڈ کروں گا. سو اسٹے ٹیونڈ.